आखिरी पैराग्राफ में लिखा कि मैं रहम की अप्रोच अडॉप्ट करते हुए, क्योंकि खान साहब की उम्र को मद्देनज़र रखते हुए और उनकी अहलिया चूँकि फ़ीमेल हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए इमरान खान साहब को 10 साल की सज़ा, उनकी अहलिया को भी 10 साल की सज़ा, और 5/247 जिसे हम एंटी करप्शन बोलते हैं उसमें 7 साल की सज़ा, और 1,64,00,000 रुपए मियाँ बीवी दोनों को फ़ाइन की सज़ा सुनाता हूँ। लिखा हुआ फ़ैसला तमाम मुख्तलिफ पैटर्न पे। अडयाला जेल में मैं हमेशा कहता हूँ, जब निकले अडयाला जेल से कभी अच्छी खबर अडयाला जेल से नहीं आई। कल रात को तकरीबन 8 बजे हमें तमाम लीगल टीम को इमरान खान साहब की को इतला दी गई। जज शाहरुख अर्जुमन साहब जो तोशाखाना 2 बुल्गारी सेट पे समात कर रहे हैं कि कल सुबह 9 बजे अडयाला जेल में इमरान खान साहब के केसेस पे कार्रवाई होगी। ये बहुत अजीबोगरीब एक कॉल थी और मैसेज था, हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, क्योंकि आपको मालूम है 16 अक्टूबर से लगातार मुतवातिर इमरान खान साहब की तोशाखाना केस में किसी भी केस में उनकी समात नहीं हो रही थी, कोई हेयरिंग नहीं हो रही थी। मौसम आपको मालूम है कि मोटरवे बंद होती है, धुंध का फैक्टर था, हम जैसे तैसे भी हम पहुँचे। आज की हम इस हेयरिंग के लिए आए, मगर आज की हेयरिंग का मकसद क्या था, ये बहुत अहम बात है। 16 अक्टूबर को जब फाजिल जज साहब शाहरुख अर्जुमन साहब ने तमाम एविडेंस कंक्लूड होने के बाद केस को एडजर्न किया, तो केस को एडजर्न किया फॉर रिबटल ऑफ आर्ग्यूमेंट्स, यानी कि सरकार की जानिब से कुछ बकाया जो दलाइल थे उनके लिए ये आज की तारीख़ रखी गई। और आज की तारीख़ में सिर्फ दलाइल मुकम्मल होने थे, ना कि आज के दिन में फ़ैसला सुनाया जाना था। आज 9:05 पे जज साहब अंदर चले जाते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी। हम सिक्योरिटी बार सेंस भी करते हैं, नाके भी सेंस करते हैं, फैमिली मेम्बर्स को भी अंदर नहीं जाने दिया, पहुंचने दिया। वहीं से वो जिसे कहते हैं माथा ठनका के अंदर कोई ना कोई दोबारा वही कार्रवाई हो रही है जो साइफ़र में हुई, जो इद्दत निकाह में हुई, जो तोशाखाना 1 में हुई, जो फॉरेन फंडिंग में हुई, जो 9 मई के केसेस में होता आया आज दिन तक। वही पैटर्न है, पैटर्न हमारे लिए कोई नया नहीं है। अंदर जाते ही सबसे पहले तो जज साहब ने जो आज एक इलीगैलिटी कमिट की कि उन्होंने जो भी फ़ैसला सुनाया है वो फ़ैसला मुल्ज़िमान की गैर मौजूदगी में सुनाया और उनके वकला की भी गैर मौजूदगी में ये फ़ैसला सुनाया। आज का दिन तो जज साहब ने सिर्फ दलाइल मुकम्मल करके फुल स्टॉप लगा के उन दलाइल के ऊपर डिलिबरेशंस करके अपना फ़ैसला सुनाना था, मगर वो आज अपना फ़ैसला साथ लिख कर लाए हुए थे। 59 पेजेस पर मुश्तमिल फ़ैसला, 32 पैराग्राफ उन्होंने लिखे, और उन्होंने आखिरी पैराग्राफ में लिखा कि मैं रहम की अप्रोच अडॉप्ट करते हुए, क्योंकि खान साहब की उम्र को मद्देनज़र रखते हुए और उनकी अहलिया चूँकि फ़ीमेल हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए इमरान खान साहब को 10 साल की सज़ा, उनकी अहलिया को भी 10 साल की सज़ा, और 5/247 जिसे हम एंटी करप्शन बोलते हैं उसमें 7 साल की सज़ा, और 1,64,00,000 रुपए मियाँ बीवी दोनों को फ़ाइन की सज़ा सुनाता हूँ। लिखा हुआ फ़ैसला तमाम मुख्तलिफ पैटर्न पे। अडयाला जेल में मैं हमेशा कहता हूँ, जब निकले अडयाला जेल से कभी अच्छी खबर अडयाला जेल से नहीं आई, कभी इंसाफ नहीं हुआ अडयाला जेल से, कभी मेरिट पर फ़ैसला नहीं हुआ। और हम हमेशा माजी में हम जो रिलीफ़ ली, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हमने रिलीफ़ ली, मगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दिक्कत ज़रूर होती थी, मगर दरवाज़े खुले थे। अडयाला जेल के दरवाज़े ज़्यादा अंदर जाना आसान है मेरी नज़र में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तो दरवाज़े लॉक्ड हैं, जिसे कहते हैं उस पर कुफल लगा हुआ है, ना आप अंदर एंटर हो सकते हैं, ना कोई दरख्वास्त दायर कर सकते हैं, ना कोई अपील लगती है। कल रात तक हस्बैंड एंड वाइफ के अगेंस्ट एक कन्विक्शन थी, अलकादिर को हम फिक्स करवाने के लिए 5 मरतबा हमारी CM एप्लीकेशंस अर्ली हेयरिंग की, मुतअद्दिदा बार फैमिली ने, वकला ने, उनके ऑफिस, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ जस्टिस साहब से गुज़िश्ता 2.5-3 महीनों में हमने कई दफ़ा उनसे गुजारिश की कि 1 साल हो गया अलकादिर में, जनवरी में सज़ा आई थी, आपको याद होगा 27 जनवरी 2024 को ये सज़ा आई, और आज 1 साल गुजरने के बाद भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट 5 मिनट की हेयरिंग, ख़वातीन को ख़ास तौर पे ख़वातीन के केसेस के साथ कंपैशनेट और सिंपैथेटिक व्यू लिया जाता है, उनके केसेस ज़मानतों के ख़ास तौर पे प्रायोरिटी पर लगाए जाते हैं। 1 साल में 5 दरखास्तें
بے شمار ریکویسٹ کہ کم از کم بشرا عمران ان کی بیگم کی حد تک تو یہ ہیرنگ لگا دی جائے، مگر وہ کبھی بھی ہیرنگ نہیں لگی. ہماری ہر اپلیکیشن جو ہے وہ اگنور کی گئی. بالآخر آج دوسری سزا بھی آ چکی ہے. عمران خان صاحب ہمیشہ کی طرح آج بھی مسکرا رہے تھے جب انہوں نے سزا اپنی سنی. میں نے ان کا یہ پیٹرن بھی، جیسے سزاؤں کا پیٹرن ہے، خان صاحب کا بھی وہی پیٹرن ہے. سو وہ مسکرا رہے تھے، وہ بالکل حیران نہیں تھے، وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے، مگر اس بات پہ بہت شاکڈ تھے کہ آج تو تمہارا ویٹ بھی نہیں ہوا، لیگل ٹیم کا بھی ویٹ نہیں ہوا، اور جج صاحب نے ہمارا ویٹ بھی نہیں کیا اور فیصلہ سنا کر وہ چلے گئے. تو یہ جج صاحب، میں بڑا حیران ہوں کہ جج صاحب کو کم از کم ٹرائل تو مکمل کرنا چاہیے تھا، کم از کم لیگل فارمیلٹیز تو پوری ہونی چاہیے تھی، 10A کے تقاضے تو کم از کم پورے کر دیتے، فیصلہ فیئر ہوتا نہ ہوتا ایک ٹرائل. سو اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں توشہ خانہ 1 میں بھی کبھی ٹرائل ہی مکمل نہیں ہوا. سائفر بھی جیسے چلتا رہا، ٹرائل کے اندر اتنے فلاز اور ڈیفیکٹس رہے، وہی فلاز وہی ڈیفیکٹس آج کے بھی اس ٹرائل کے اندر موجود ہیں. عمران خان صاحب نے ہدایت دی ہے کہ ان کے اور ان کی اہلیہ کے بہاف پر میں اپیل دائر کروں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور جو ان کا ٹرسٹ اور کانفیڈنس ہمیشہ سے جوڈیشری کے اندر ہے، ہمیشہ رول آف لاء کی بات ہی انہوں نے کی ہے، ہمیشہ لیگل انسٹرکشنز ہی ہمیں دی ہے کہ سزا آ گئی اب کیا ہو سکتا ہے، جو آپ قانونی چارہ گوئی اب کریں، اس کا نیکسٹ سٹیپ اپنی اپیل دائر کریں. خان صاحب کو آف کورس بہت مشکلات میں رکھا ہوا ہے، ان کی اہلیہ کو بھی، وہ بہت ڈسٹربڈ ہیں اس بات پہ کہ آئسولیشن میں ان کو جو ہے وہ رکھا ہوا ہے، کتابیں ان کے پاس نہیں ہیں. خاص طور پہ وہ کہہ رہے ہیں مجھ سے ملنا چاہتے ہیں، مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں. آج میری ان سے ملاقات بھی بہت مشکل سے، یہ جتنی گفتگو ہوئی ہے یہ بہت مشکل سے اور ٹف سرکمسٹانسز میں ہوئی ہے. میری ملاقات اور میری ان سے گفتگو ہی نہیں ہونے کسی طرح ممکن ہو پا رہی تھی. آج اتنا زیادہ پہرا جو تھا وہ اندر لگا ہوا تھا. سو میں سمجھتا ہوں کہ بینگ ہز لائر، ان کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے ہمیں تقریباً 2.5 سال ہو گئے ہیں، لاتعداد مقدمات، 350 گفتگو کرنے کے لیے 3.5 منٹ بھی نہیں ہیں. آج کا فیصلہ نہ وہ سن سکے، نہ وہ سمجھ سکے، نہ ان کو معلوم ہے کہ سزا کتنی ہوئی، کیونکہ جج صاحب تو بتا کر ہی نہیں گئے. سو انشاءاللہ لیگل ٹیم جیسے پہلے آج دن تک لیگل ٹیم ان کے مقدمات لڑتی آ رہی ہے، ہم اپنا کام اسی انتھیوزیازم سے ہم اپنا کام جاری رکھیں گے. لیگل ٹیم نے آج دن تک جتنے مقدمات ان کے خلاف بنے وہ سب کے سب ختم کیے ہوئے. اب مقدمات اگر ہائی کورٹ سنوائی نہ وہاں پر ہو، کیسز ہی نہ لگیں تو کیسز ختم کیسے ہوں. مگر عمران خان صاحب کے حوصلے وہ بلند ہیں، وہ ہی از ناٹ. سلمان صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کی ڈیفنس کیا بہت کمزور تھی، کیونکہ آپ بار بار التوا کی درخواستیں جو ہیں وہ 2.5 سال تک دیتے رہے، تو کیا وجہ تھی کہ آپ لوگوں نے اتنی زیادہ التوا کی مختلف مواقع پر درخواستیں دی اور آپ کی ڈیفنس ویک تھی جو خان صاحب کو یہ سزا ہوئی؟ دیکھیں، آپ نے کہا بار بار، آپ بار بار میں یہ کہنا بھول گئے 26 مرتبہ آپ یہ بھول گئے کہ سرکار توشہ خانہ کا کیس بار بار بنا کر لاتی ہے. شاید آپ اس بات کو آپ نہیں سر، آپ لیٹ می کریکٹ یو، دوسرا کیس نہیں ہے. ECP ورسز عمران خان توشہ خانہ کا پہلا کیس تھا. نیب ورسز عمران خان گراف سیٹ دوسرا کیس تھا. جج افضل مجوکا کے پاس FIR چل رہی ہے توشہ خانہ گفٹس کے اوپر، یہ تیسرا کیس تھا. FIA جس نے پوسٹ آفس بن کے راتوں رات نیب سے تفتیش ٹیک اوور کر کے بغیر کوئی تفتیش کیے، بغیر کوئی کاغذ دیکھے پوسٹ آفس بنتی ہے اور نیب چوتھی مرتبہ یہ کیس سنتی ہے. سو التوا تو ہائی کورٹ لیتا رہا، کیونکہ ہم نے اس بار بار کی اٹیمپٹ کو جب ہائی کورٹ چیلنج کیا تو ہماری کبھی ریویژن پٹیشن لگی نہیں، مقدمات لگے نہیں. سو عمران خان صاحب کے مقدمات ایک ہی ڈیمانڈ ہے سر، جیسے نیچے لگتے ہیں، جس تیزی سے، جس سوئفٹنس سے، جس پیس سے نیچے ٹرائلز چلتے ہیں، ویسے ہائی کورٹ بھی ہیئرنگ دینا ویسے، کیونکہ ٹرائل از آلویز اے کنٹینیویشن آف ٹرائل. ویسے ہی ہائی کورٹ کے دروازے بھی کھلے ہونے چاہیے جیسے اڈیالہ میں. جیل کے دروازے پہ جو پولیس کھڑی ہے وہ اندر ٹیکنیکلی صحیح بات کریں گے جب وہ کہیں گے کہ ہم کیسے اندر فیملی کو بھیج دیں، کیسے جو ریکارڈ پہ لائرز ہیں ان کو بھیج دیں، کیونکہ یہاں کوئی ہے ہی نہیں.